अस्सलाम वालेकुम के मोहब्बत या किसी की चाहत पाने के लिए चंद मैं बड़े खास अमाल बताऊंगा। वीडियो का आगाज करने से पहले मैं आपको इतना बता दूं, ये जितने भी तावीज़ वज़ायर बताए जाएंगे ये हमारे आज़मूदा हैं, इनका नुकसान कोई नहीं है। खास कुतब से वो अमलियात आपको बताए जाएंगे जिनसे लोगों को बहुत फ़ायदा मिला और जिनका ज़्यादा से ज़्यादा जल्द असर हमें नज़र आया, तो हमने कोशिश की कि इनको आपके सामने पेश किया जाए, क्योंकि हमें सबसे ज़्यादा जो मैसेजेस मसूल हो रहे हैं, कमेंट्स भी आप पढ़ सकते हैं। एक को मोहब्बत के मसाइल हैं, दूसरा बेरोज़गारी और माली मसाइल जो हैं उनके लिए हमें कहा जाता है। तो फिर हमारी कोशिश होती है कि जो अमलियात होते हैं वाकई जिनका असर होता है, जिनको तमाम आमिलीन अमलियात मानते हैं, वो आपके पीछे खिदमत किए जाए। ख़ास कुतब से इस चैनल पे अमलियात बताए जाते हैं। अगर चाल वाले तवीज़ात के बारे में जानना चाहते हैं, वीडियोस देखना चाहते हैं, तो कुरैशी साहब और मुस्लिम वजीफ़ा चैनल पे ज़रूर जाएं। ये पहला अमल आपको नज़र आ रहा है। मोहब्बत के लिए इस तावीज़ को लिखकर भारी पत्थर के नीचे दबा दे। मोहब्बत के लिए बेनज़ीर है। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ बता दूँ, ये नक्शा आपको नज़र आ रहा है, इसको किस तरह दबाया जाता है। आपने कोई ईंट या पत्थर लेना है, कहीं भी गमला भी ले सकते हैं जिसमें पौधा वगैरह प्लांट वगैरह लगाया जाता है। आपने थोड़ा सा मिट्टी हटा देनी, गरा कर लेना, उसके अंदर इसको रख देना, उसके ऊपर ईंट का टुकड़ा रख दें, पत्थर रख दें, इसके ऊपर रख के ऊपर मिट्टी डाल देनी है, उस गरे को बंद कर देना। ज्यादा बेहतर होता है इसके ऊपर प्लास्टिक मोम जामा चढ़ा लिया जाए। 2-3 हरफों का ये लफ्जों का ये अमल है, यानी तावीज़ है, कोई लंबा नहीं है। यहाँ से शुरू करें, यहाँ आ जाए। यहाँ पे महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन थे उसकी माँ का नाम, लाखुब अपना नाम, मेल बिन फीमेल बिन थे अपनी माँ का नाम। नाम किसी भी जुबान में लिख सकते हैं। अगर महबूब की प्रेमी की माँ का नाम ना पता हो तो खवा भी लिख सकते हैं। जब इसे दफन कर दिया जाता है, वहाँ चाहे पौधे को पानी दिया जाए या बारिश का पानी आए, कोई हर्ज नहीं होता। अमल आपका मुकम्मल हो जाता है। दूसरे इंसान की मोहब्बत को जैसे किसी चीज को ताला लगा दिया जाए, आपके साथ जोड़ दिया जाए, ये ऐसे मामला बना देता है। बड़ा ताकतवर हमारा आज़मूदा अमल है। एक दफा वो लोग जरूर आजमाएं जो कहते हैं कि हमने पहले भी बड़े अमलियात किए हैं लेकिन हमें फायदा नहीं मिला। ये जो आपको खास नक्श नजर आ रहा है, ये किसी इंसान को अपनी तरफ बुलाने के लिए किया जाता है, यानी दूसरा इंसान आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाए, वो आपकी तरफ खींचा चला है। मुजरब है, अगर आप करना चाहें तो इसे भी आजमा सकती हैं। इस तावीज़ को लिखकर ज़ेरे आस्ताना मतलूब दफन करे, यानी जहां पे वो रहता है। ये तावीज़ जो है ये उसकी घर में दफन कर दिया जाता है। अगर फर्ज करें उसके घर आप नहीं जा सकते तो उसका भी मैं तरीका बताऊंगा। इसकी सबसे जो खास बात होती है अमल की, ये दूसरे इंसान को सोने नहीं देता। जब तक वो आपसे बात नहीं करेगा, आपकी बात मानेगा नहीं, उसे सुकून नहीं आता। इसे फर्ज करें अगर किसी तरह आप उसके घर में छुपा देते हैं या दफन कर देते हैं, तो वो सारा दिन सारी रात बेचैन रहेगा। ये सख्त अमलियात में से एक अमल है। और अगर फर्ज करें कि आप उसके घर नहीं जा सकते, ऐसा भी होता है, आपके लिए मुश्किल है, तो आप इसी तावीज़ को नकल करें। नकल करने के बाद इसे अपने जब बाहर अपने घर में या बाहर जो है किसी जगह पे इसे तरफ या पौधे के नीचे दफन कर सकते हैं। ये तावीज़ है, ये हमें महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन तो उसकी माँ का नाम, लाखुब अपना नाम, मेल बिन फीमेल बिन तो अपनी माँ का नाम। इस तरह नाम लिखने के बाद इसकी चाल भी नहीं है। आप इसे जैसे ही दफन करते हैं, दूसरा इंसान बेचैन होना शुरू हो जाता है। अगर दरख्त के नीचे या पौधे की जड़ के पास इसे दफन किया जाए,
پھر بہتر ہوتا ہے اسے دفن کرنے سے پہلے اس پہ 3 دفعہ سورہ یاسین پڑھ کے دم کر لیا جائے، یعنی پڑھنے کے بعد اس پہ پھونک ماری جائے اور باوضو حالت میں ہی دفن کرنا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی کام کرے گا جیسے اس کے گھر کے اندر دفن کر دیا گیا ہو۔ بڑا خاص، بڑا طاقتور عمل ہے، کریں گے فائدہ ملے گا۔ یہ والا جو عمل ہے یہ کسی انسان کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ فرض کریں کہ کوئی انسان ہے جسے آپ چاہتے ہیں، آپ اس کے بارے میں سارا دن سوچتے ہیں، سارا دن آپ کی خواہش ہو کہ وہ آپ سے بات کرے، آپ کی طرف کھینچا چلا آئے، آپ کی بات مانے، آپ سے محبت کرے، آپ سے شادی کر لے، یا شادی ہو چکی ہے لیکن محبت نہیں ہے، تو آپ اٹریکشن چاہتے ہیں اس کی، تو اس کو آزمائیں۔ یہ انسان کو 7 سمندر پار بھی ہو تو اسے آپ کی طرف ایسے کھینچ کے لاتا ہے جیسے میگنیٹ لوہے کو۔ یہ نقل کیا جاتا ہے۔ اس کو نقل کرنے کے بعد پچھلے وقتوں میں سے چرخے سے باندھ کے الٹا گھمایا جاتا تھا۔ آج کا چرخے نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن عمل کیا جاتا ہے۔ اسی بائک کی جو ٹائر ہوتی ہے اس کے ساتھ باندھ کے گھمایا جا سکتا ہے، سائیکل کے ٹائر کے ساتھ باندھ کے گھما سکتے ہیں، پنکھے کے ساتھ باندھ کے اسے الٹا گھمائے۔ پنکھا جس طرف گھومتا ہے، ہوا آتی ہے، اس سے الٹی طرف اس کو ہاتھ سے گھماتے جانا ہے۔ جتنا گھمائیں گے ساتھ، جتنا دوسرے انسان کا نام لیں گے، اتنا وہ بے چین ہوتا جائے گا۔ دن میں بار بار اسے کریں۔ جب کیا جا رہا ہوتا ہے اس عمل کو تو بہتر ہوتا ہے اس وقت کوئی پاس نہ ہو۔ اگر کوئی پاس موجود ہو تو پھر وہ فائدہ نہیں مل پاتا۔ عملیات جو ہوتے ہیں زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ تنہائی میں بیٹھ کے کیے جائیں۔ ہاں، ایسے عملیات جن میں دوسرے انسان کی موجودگی ضروری ہو، جیسے کوئی انسان سامنے کھڑا ہے، اس پہ پڑھ کے کچھ پھونک مارنا ہے، یا ہاتھ پہ کوئی تعویذ نقل کر کے اس سے ہاتھ ملانا ہے، یا اس کو ہاتھ دکھانا ہے، تو ایسی صورت میں دوسرے انسان کا موجود ہونا ضروری ہوتا ہے۔ لیکن زیادہ تر عملیات جو ہیں تبھی اثر کرتے ہیں جب انہیں تنہائی میں کیا جائے، کسی سے ذکر نہ کیا جائے، ان کو سیکرٹ رکھا جائے۔ اور ایک یہ بھی میں آپ کو گزارش کر دوں کہ جب عمل کریں تو عمل کرنے کے بعد یہ کبھی نہ سوچیں کہ شاید مجھ سے کچھ غلط ہو گیا ہو۔ ایسا ہوتا ہے کہ انسان نے تعویذ نقل کیا تو وہ بار بار اس کو دیکھے گا کہ شاید اس میں کوئی غلطی نہ رہ گئی ہو۔ ایسا دیکھنے سے بار بار آپ دیکھیں گے تو وہ چیز نہیں رہتی۔ جو لکھ دیا، جو کر دیا، وہ کافی ہے۔ یقین اللہ کی ذات پہ رکھیں۔ مقصد نیک ہونا چاہیے، اللہ مدد ضرور کرتا ہے۔ غلط مقصد کے لیے کوئی عمل نہ کیا جائے۔ اور یہاں میں سب سے جو اہم بات ہے وہ بھی بتا دوں، بعض تعویذوں کی نقوش کی زکوٰۃ ہوتی ہے، تو اگر آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے، پیسوں سے نہیں ہوتی، پڑھائی ہوتی ہے، ویڈیو موجود ہے اسی چینل پہ، اگر آپ خود نہیں دینا چاہتے تو ہم سے اجازت لے لیا کریں۔ اجازت کا طریقہ بڑا آسان ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک خدات پوری کر دے۔